अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कुरान के लफ्ज़ी तर्जुमे के आज के एपिसोड में हम कुरान की सूरह नंबर 54 यानी सूरह नंबर 54 सूरतुल कमर के लफ्ज़ी तर्जुमे की शुरुआत करने जा रहे हैं। इससे पहले कि मैं सूरतुल कमर के लफ्ज़ी तर्जुमे की शुरुआत करूं, उसके बारे में आपको कुछ बता दूं। सूरह अल कमर ये मक्की सूरह है। इसमें अरबी हरूफ है 1482 यानी 1482, अल्फाज हैं 348 यानी 348, आयतें हैं 55 यानी 55, रुकू हैं 3 यानी 3। अब हम सूरह 54 सूरह अल कमर के लफ्ज़ी तर्जुमे की शुरुआत करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान रहम करने वाला है। क़यामत करीब आ गई और चांद शक हो गया, और अगर वे कोई निशानी देखते हैं तो मुंह फैल लेते हैं और कहते हैं कि ये हमेशा से होता चला आया जादू है। और उन्होंने झुटलाया और अपनी ख्वाहिशात की पैरवी की, और हर काम के लिए एक वक्त मुकर्रर है। और तहकीक उनके पास आ गई वे ख़बरें जिनमें इबरत है, कामिल दानिशमंदी की बातें, बस उन्हें डराने वालों ने फ़ायदा ना दिया। सो तुम उनसे मुंह फैल लो जिस दिन बुलाएगा एक बुलाने वाला फरिश्ता नागवार शय की तरफ। उनकी आंखें झुकी हुई होंगी, वे कब्रों से इस तरह निकलेंगे गोया कि वे परगंदा टिड्डियाँ हैं। पुकारने वाले की तरफ लपकते हुए काफिर कहेंगे ये बड़ा सख्त दिन है। छुटलाया इनसे कब्ल कौम नूह अलैहिस्सलाम ने, पस उन्होंने हमारे बंदे नूह अलैहिस्सलाम को झुटलाया और उन्होंने कहा दीवाना, और उसे डराया धमकाया। पस उसने अपने रब को पुकारा कि वे मगलूब हो चुका, पस तू मेरी मदद कर। तो हमने कसरत से बरसने वाले पानी से आसमान के दरवाजे खोल दिए और ज़मीन से चश्मे जारी कर दिए। पस ज़मीन आसमान का पानी उस काम पर मिल गया जो इल्म इलाही में मुकर्रर हो चुका था कौम नूह अलैहिस्सलाम की गरकाबी के लिए, और हमने उसे तख्तों और कीलों वाली कश्ती पर सवार किया। हमारी आँखों के सामने हमारी निगरानी में चलती थी, उसके बदले के लिए जिसकी नाकदरी की गई। निशानी रहने दिया तो, और तहकीक हमने उसे बतौर निशानी रहने दिया, तो क्या है कोई नसीहत पकड़ने वाला। बस देखो कि कैसा हुआ मेरा अजाब, मेरा डराना। और तहकीक हमने नसीहत के लिए कुरान को आसान कर दिया, तो क्या है कोई नसीहत पकड़ने वाला। आद ने झुटलाया तो कैसा हुआ मेरा अजाब और मेरा डराना। हमने नहुसत के दिन में उन पर तुंद और तेज़ हवा भेजी जो चलती ही गई। वे लोगों को उखाड़ फेंकती थी गोया कि वे जड़ से उखड़े हुए खजूर के तने हैं। सो कैसा हुआ मेरा अजाब और मेरा डराना। और तहकीक हमने नसीहत के लिए कुरान को आसान कर दिया, तो क्या है कोई नसीहत हासिल करने वाला। समूद ने डराने वाले रसूलों को झुटलाया, बस उन्होंने कहा क्या हम अपने में से एक बशर की पैरवी करें, बेशक उस सूरत में हम अलबत्ता गुमराही और दीवानगी में होंगे। क्या हमारे दरमियान उस पर वही नाजिल की गई, नहीं बल्कि वे बड़ा झूठा खुद पसंद है। वे कल जल्द ही जान लेंगे कि कौन बड़ा झूठा खुद पसंद है। ए साले अलैहिस्सलाम, बेशक हम भेजने वाले हैं ऊँटनी उनकी आजमाइश के लिए, सो तू उनका अंजाम देखने के लिए इंतज़ार कर और सब्र कर। और उन्हें खबर दे कि पानी उनके दरमियान तकसीम कर दिया गया है, और हर एक को अपनी पीने की बारी पर हाजिर होना है। तो उन्होंने अपने साथी को पुकारा, सो उसने 10 दारजी की और ऊँटनी की कूचें काट दी। तो कैसा हुआ मेरा अंजाम, मेरा डराना। बेशक हमने उन पर एक ही चिंगाड़ भेजी, सो वे हो गए बाड़े वाले की सूखी रौंदी हुई बाढ़ की तरह। और तहकीक हमने नसीहत के लिए कुरान को आसान कर दिया, तो क्या है कोई नसीहत हासिल करने वाला। लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने रसूलों को झुटलाया, तो बेशक हमने उन पर पत्थर बरसाने वाली आंधी भेजी। लूत अलैहिस्सलाम के अहले खाना के सिवा कि हमने बचा लिया उन्हें सुबह सवेरे अपनी तरफ से फजल फरमा कर। इसी तरह हम जजा देते हैं उसे जो शुक्र करे। और तहकीक लूत अलैहिस्सलाम ने उन्हें हमारी पकड़ से डराया, तो वे डराने में झगड़ने शक करने लगे। और तहकीक उन्होंने लूत अलैहिस्सलाम से उनके मेहमानों को बुरे इरादे से लेना चाहा, तो हमने उनकी आंखें मिटा दी, चौपट कर दी,
پس میرے عذاب اور میرے ڈرانے کا مزہ چکھو، اور تحقیق صبح سویرے ان پر دائمی عذاب آ پڑا، پس میرے عذاب اور ڈرانے کا مزہ چکھو، اور تحقیق ہم نے قرآن کو آسان کیا ہے نصیحت کے لیے، تو کیا ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ اور تحقیق قوم فرعون کے پاس رسول آئے، انہوں نے ہماری آیتیں احکام اور نشانیوں کو جھٹلایا تمام کی تمام، تو ہم نے انہیں آ پکڑا ایک غالب اور صحیب قدرت کی پکڑ کی صورت میں۔ کیا ان سے تمہارے کافر بہتر ہیں یا تمہارے لیے معافی نامہ ہے قدیم صحیفوں میں؟ کیا وہ کہتے ہیں کہ ہم ایک جماعت اپنا بچاؤ کر لینے والے ہیں؟ ان قریب یہ جماعت شکست کھائے گی اور وہ بھاگیں گے پیٹ پھیر کر، بلکہ قیامت ان کی وعدہ گاہ ہے، اور قیامت کی گھڑی بہت سخت اور بڑی تلخ ہوگی۔ بے شک مجرم گمراہی اور جہالت میں ہیں، اس دن وہ اپنے چہرے کے بل جہنم میں گھسیٹے جائیں گے، ان سے کہا جائے گا تم جہنم کی آگ لگنے کا مزہ چکھو۔ بے شک ہم نے ہر شے کو ایک اندازے کے مطابق پیدا کیا، اور ہمارا حکم صرف ایک اشارہ ہوتا ہے جیسے آگ کا جھپکنا، اور البتہ ہم ہلاک کر چکے تم جیسے بہت سو کو، تو کیا ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ اور جو کچھ انہوں نے کیا صحیفوں میں ہے، اور ہر چھوٹی بڑی بات لکھی ہوئی ہے۔ بے شک متقی باغات اور نہروں میں ہوں گے، صاحب قدرت بادشاہ کے نزدیک سچائی کے مقام میں۔ دوستو آج ہم نے سورہ القمر کے لفظی ترجمے کو مکمل کر لیا، کمپلیٹ کر لیا۔ جو قرآن کی 54ویں سورہ تھی، سورہ نمبر 54 تھی، سورہ القمر، اس کو مکمل کر لیا، کمپلیٹ کر لیا۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ہم سورہ رحمان کے لفظی ترجمے کی شروعات کریں گے۔ جب تک آپ ان لفظی ترجموں کی ویڈیو کلپس کو شیئر کرتے آئیے، عوام میں پھیلاتے آئیے، ہر انسان تک پہنچاتے آئیے۔ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرمائے، اور اپنی رحمت، اپنی برکت، اپنی شفقت، اپنا کرم، اپنا رحم ہمارے پر نازل کرے، اور آپ کو اور مجھے اس کام کرنے کا ثواب عطا فرمائے۔ دوستو آپ میرے ویڈیو کلپس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اس پہ کمنٹ کیجئے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور بیل آئیکن کو پریس کر کے بلیک کر دیجئے، جیسے ہی میں ویڈیو اپلوڈ کروں آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے، اور آپ ویڈیو دیکھ اور سن کر دوسرے لوگوں تک شیئر کر دیں۔ اور کرونا وائرس سے اپنے آپ کو بچا کر رکھیے، اپنے آپ کو محفوظ رکھیے، اور جو لوگ کرونا وائرس کی چپیٹ میں آ چکے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو حفظ و امان میں رکھے، ان کو جلد سے جلد صحت عطا فرمائے، اور جو لوگ دنیا چلے گئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، اور باقی لوگوں کو کرونا وائرس سے بچا کر رکھے۔ دوستو باہر جائیے تو منہ پر ماسک لگا کر جائیے، اور اپنے ہاتھوں کو سینیٹائز کرتے رہیے، اور اپنے ماں باپ کی سیوا کیجیے، بڑوں کو عزت دیجیے، اور چھوٹوں کو پیار کیجیے۔ اس کے بعد انشاءاللہ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اگلے ایپیسوڈ میں قرآن کی سورہ نمبر 55 سورۃ الرحمن کے لفظی ترجمے کے ساتھ آپ سے ملاقات کریں گے، اور آپ کو کل جو کہ عید ہے، عید الفطر کی بھی بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں۔ اس کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔